कि हम खुद गाड़ी चला रहे, रिक्शे चलाने वाले, रात को ये जो लोग बेचारे बैठे हुए थे ली मार्केट में, मैंने खुद देखे अपने आंखों से कि लोग रो रहे थे कि यार गाड़ियाँ नहीं है, और खुद पुलिस वाले भी आए डंडा लेकर, हमें खुद भी भगाया गया वहाँ से। सिंध हुकूमत जो दिहाड़ीदार तबका है ना, उनको खुद बाकायदा विजिट करे, वो खुद विजिट करे, उनको देगा, सब कुछ करे, उनके हालात मालूम करे, सब कुछ करे। सारे लोगों का बैंक में अकाउंट नहीं खुले, सारे बैंक अकाउंट होल्डर नहीं है। अवाम तंग आ जाएगी तो फिर जब आदमी तंग होता है तो फिर क्या बोलता है, इलाने जंग होता है, फिर दमादम मस्कल अंदर बोलो होगा। हम लोगों को भी दमादम मस्कल अंदर आता है। मजदूर अपने बच्चों को कैसे खिलाएंगे, खाना पीना कैसे करेंगे, भूखे ही मरेंगे और क्या करेंगे। यही रोज़गार है, रोज़गार ख़त्म किया हुआ है मज़दूरों का। काम है नहीं, कारोबार है नहीं, बैठे हैं सारा दिन अड्डे पे बैठते हैं, काम आता नहीं है, फिर वापस चले जाते हैं। ये गलत फैसले हो, इस तरह नहीं करना चाहिए। अवाम तो भूखी मर रही है, क्या करे, लोगों का कारोबार जो है ना ठप कर दिया है। इनको कारोबारी लिहाज से, तिजारती मराकज़ के लिहाज से थोड़ा सा टाइम को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि अगर अभी इन्होंने 6 बजे तक का टाइम कर दिया है तो इसमें यह है कि बहुत ज़्यादा बर्डन आ जाता है। पुलिस वालों का रवैया सबके सामने है जो पुलिस कर रही है, और दूसरा टाइम बढ़ाना चाहिए। हमारा फर्नीचर का तो मसला ऐसा कि यहाँ 12 बजे दुकानें खुलती हैं और 6 बजे कस्टमर निकलता है, 6 बजे बंद कर देते हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी है, लोग शाम को निकलते हैं, जिस वक्त लोग निकलते हैं उस वक्त शटर बंद हो रहे होते हैं, तो ज़ाहिर है कि कोई ना ख़रीद सकता है ना कोई फ़रोख्त कर सकता है, और लोग अपने घरों को भाग जाते हैं। प्रोग्राम सोशल रिव्यू के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम कुछ बात करेंगे कोरोना और उसकी वजह से लगने वाले लॉकडाउन के हवाले से। जब हम देखते हैं यहाँ अमेरिका और यूरोप के दीगर ममालिक में कि वैक्सीन लगने के बाद लोगों को उन तमाम तर बंदिशों का सामना नहीं है जिस तरह से गुज़िश्ता बरस लोगों को लॉकडाउन के दौरान रहा है। लेकिन अगर हम बात करते हैं जनूबी एशियाई ममालिक की, तो न सिर्फ भारत में बल्कि भारत और बांग्लादेश के बाद अब पाकिस्तान में भी कोरोना के सबब लोगों को लॉकडाउन में बर्दाश्त करनी पड़ रही हैं। ऐसा क्यों हो रहा है कि दुनिया भर में जब वैक्सीन आने के बाद, लोगों को वैक्सीनेट करने के बाद लॉकडाउन का खात्मा कर दिया गया है, मास्क की पाबंदी को लाजमी नहीं करार दिया जा रहा है, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान में वैक्सीन लगने के बावजूद लॉकडाउन के दौरानिये को बढ़ा दिया गया है। बिलखुसूस अगर बात की जाए पाकिस्तान के सूबे सिंध और पंजाब की, तो ये दो वो सूबे हैं जहाँ पर यह बताया जाता है कि अब भी कोरोना के खतरात मौजूद हैं और लोगों की एक बड़ी तादाद इस मर्ज में मुब्तला हो रही है, इन्फेक्टेड हो रही है इसकी वजह से, और अमवात की शरह बढ़ सकती है, लिहाजा लॉकडाउन का दौरानिया बढ़ाया जा रहा है। बात अगर हम पंजाब की करें तो पंजाब में लॉकडाउन की वो सख्तियां नहीं हैं जो सूबे सिंध के लोगों को बर्दाश्त करना पड़ रही हैं, और पंजाब की निस्बत अगर सिंध की बात करें, बिलखुसूस सिंध के बड़े शहरों की बात करें, सिंध के दारुल हुकूमत कराची की अगर बात करें, तो शहर कायद वो शहर शुमार किया जाता है पाकिस्तान का, जहाँ पाकिस्तान के दीगर तमाम तर सूबों और ममालिक से आए और दीगर तमाम तर सूबों और शहरों से आए हुए लोग एक बड़ी तादाद में बसते हैं। और शहर कराची में लोगों को बहुत ज़्यादा मसरूफ़ वक्त गुजारना पड़ता है, उनकी ज़िंदगी बहुत मसरूफ़ होती है, क्योंकि यहाँ पर इतनी आसानी से ज़िंदगी नहीं गुजारी जा सकती जिस तरह से पाकिस्तान के और दीगर शहरों में आसान है। लिहाजा यहाँ वक्त बहुत देना पड़ता है काम को, और जब लॉकडाउन लगा दिया जाता है और काम को वक्त नहीं दिया जाता तो लोग बहुत मुतासिर होते हैं, उनकी माशी सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन बिगड़ती चली जाती है। और जिस तरह से प्रोग्राम के हमने आगाज़ में आपको दिखाया कि लोग क्या तासुरात रखते हैं लॉकडाउन के हवाले से, कुछ का कहना है कि ठीक है कोरोना को देखते हुए SOPs को फॉलो करना चाहिए, लेकिन लॉकडाउन के हवाले से बहुत से लोगों का ये कहना है कि उनका कारोबार, उनका काम बुरी तरह से मुतासर हो रहा है, और गुज़िश्ता बरस से इस कोरोना के सबब उनकी मईशत जो है वो खासी ख़राब रही। लिहाजा इस बरस लॉकडाउन में थोड़ा सा तब्दीली होनी चाहिए, क्योंकि गुज़िश्ता बरस वैक्सीन नहीं थी और इस मरतबा इस साल वैक्सीन मौजूद है। लिहाजा लॉकडाउन की सूरत हाल ये नहीं होनी चाहिए जो हुकूमत सिंध की जानिब से बताई जा रही है, और इसमें मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। तो क्यों कर लोगों को अब भी परेशानी का सामना है, वैक्सीन से पहले जिन हालात से दो चार थे वैक्सीन के बाद भी उन्हीं हालात को फेस करना पड़ रहा है, क्यों पाकिस्तान में कोरोना के सबब अब भी लोगों को बंदिशों का सामना करना पड़ रहा है, इस पर हम बातचीत करेंगे। और इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं फार्मासिस्ट डॉक्टर उबैद अली, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे, उनसे गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद।
नाज़रीन, प्रोग्राम सोशल रिव्यू में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से कबल जिस तरह से बात हो रही थी कि अमेरिका, यूरोप और दीगर ममालिक में वैक्सीन आने के बाद, वैक्सीन की लॉन्चिंग के बाद, वैक्सीनेशन के बाद लोगों पर से पाबंदियों का जो एक बहुत बड़ा बर्डन था वो कम हो चुका है और गो के अब भी एहतियात यहाँ की जा रही है, लेकिन उन तमाम तर मुश्किलात का सामना नहीं है जो जनूबी एशियाई ममालिक में लोगों को फेस करना पड़ रहा है और बिलखुसूस पाकिस्तान के लोगों को लॉकडाउन के सबब परेशानी का सामना है। ऐसा क्यों कर पाकिस्तान में हो रहा है? पाकिस्तान के सूबे सिंध और कराची में लोगों को लॉकडाउन की वजह से किन परेशानियों का सामना है और वो क्या इस बारे में राय रखते हैं, इस पर हम बात कर रहे हैं। डॉक्टर उबैद अली हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। जिस तरह हमने बात की कि दुनिया भर में अब तब्दीली आ रही है, अब कोरोना के हवाले से हालात पहले से नहीं रहे हैं, बिलखुसूस वैक्सीन के बाद अब लोगों के ऊपर से बंदिशों का जो है वो बर्डन कम हो रहा है, सख्तियां कम हो रही हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में आप इस वक्त कोरोना के हवाले से क्या हालात देखते हैं, किस सिचुएशन का सामना है? पाकिस्तान में कोरोना की सिचुएशन पर इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है वो एतमाद के आदाद शुमार का है। जो कुछ हमें दस्तयाब मालूमात हैं वो सब के सब सरकार से आ रही हैं और सरकार अपना एतमाद खासा हद तक खो चुकी है, ख़ास तौर पे सिंध हुकूमत की सरकार। तो हमारे पास एतमाद का डेटा मौजूद नहीं है। मैं नहीं समझता कि बहुत ज़्यादा हालात संजीदा हैं जिस तरह गुज़श्ता दिनों में था। मैं नहीं समझता हालात बहुत ज़्यादा शदीद ख़राब हैं जिस तरह पहले थे। अब दुनिया बिल्कुल चेंज हो चुकी है। कोविड वायरस अच्छा खासा घूम के हमारे यहाँ से जा चुका है। लोगों के अंदर इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी है। बहुत सारी मालूमात और बहुत सारे तजुर्बे हमें हासिल हो चुके हैं। तो इन तमाम तजुर्बों को जोड़कर हम अपनी राहें मुतय्यन कर सकते हैं जो कि खासी महफूज नज़र आती हैं। डॉक्टर साहब, ये मुझे बताइए कि हाल ही में पाकिस्तान के सूबे सिंध में जो लॉकडाउन है उसके दौरानिए में इजाफा कर दिया गया है, मज़ीद 14 रोज़ बढ़ा दिए गए हैं लॉकडाउन के हवाले से, इसकी क्या वजूहात हैं? सिंध की हुकूमत जिस तरह गुफ्तगू कर रही है उसी तरीके से है जैसे मैं कहूँ कि आइसक्रीम ज़्यादा बेचा जा रहा है इसलिए लोगों के सेहत अच्छे हो रहे हैं। ना आइसक्रीम का सेहत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, ना आइसक्रीम का पॉपुलेशन से ताल्लुक़ है। अगर आप आइसक्रीम का पॉपुलेशन से रिश्ता जोड़ लें तो फिर आप आइसक्रीम कम करके पॉपुलेशन कम करने की कोशिश करें। वही रवैया तकरीबन सिंध गवर्नमेंट ने अपनाया है। साइंस के बरखिलाफ़ गुफ्तगू बराह रास्त गैर काबिल एतमाद, नाकाबिल भरोसा नज़र आ रही है। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि अगर हम बात करते हैं सिंध की, तो सिंध से पहले जो कुछ गुज़िश्ता माह गुजरे हैं उसमें हमने देखा कि पाकिस्तान का सूबा पंजाब खासा मुतासिर रहा है लॉकडाउन की वजह से और वहाँ पर एक अंदाजे के मुताबिक अमवात की शरह में इजाफा हुआ और जो डाटा पेश किया जाता रहा उसके हिसाब से अमवात बढ़ रही हैं, लिहाजा लॉकडाउन लगा दिया गया। लेकिन अब जो हम सिंध के हालात देखते हैं और जिस तरह से आपने भी बताया कि हालात इतने कोई ज़्यादा ख़तरनाक नहीं है जितना कुछ बताया और पेश किया जा रहा है, तो पंजाब और सिंध को अगर आप कंपेयर करें तो आपके हिसाब से इस वक्त किस सूबे में ज़्यादा जो है वो ख़तरनाक हालात हैं? नहीं, जो जिन आदाद शुमार पे पंजाब खड़ा है या सिंध खड़ा है, ये तमाम आदाद शुमार की सेहत के ऊपर भरपूर वजूहात की बुनियाद पर मैं शुबा कर सकता हूँ। जिस आदाद शुमार की सेहत मुस्तहकम ना हो उससे निकली हुई मालूमात पर आप अपनी दानिशमंदी अगर बढ़ाएंगे तो हम यकीनन किसी ऐसे नतीजे तक पहुँचेंगे जिसका मजबूत रिश्ता हम मुतय्यन ना कर सकें। तो ये सब हवाई बातें हैं जो हमारे पास आदाद शुमार हैं, उसका ताल्लुक़ मौत से, संगीनी बीमारी की संगीनी से, बीमारी की ना फैलने से या बीमारी के फैलने से सही तौर पर जोड़ा नहीं जा सका और उसके सबूत जो हैं वो काबिल वसूख बनाए नहीं जा सके। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि सिंध में लॉकडाउन की मुद्दत बढ़ाई गई है और ये कहा गया है कि 14 रोज़ के बाद हालात और जो ख़तरा है कोरोना का वो टल जाएगा, हालात बेहतर हो जाएंगे। तो आपको क्या लगता है कि 14 रोज़ बाद क्या वाकई कोरोना वायरस के ख़तरात कम हो सकते हैं? नहीं, मैं तो समझता हूँ कि पाकिस्तान का में ये जो रवैया जारी है या दुनिया में कहीं भी जारी है, ये जहालत सर चढ़ के बोल रहा है। आप 14 दिन इसलिए हम रहते थे कि वायरस का अपना एक जो है वो टाइम पीरियड है ग्रोथ का, इसकी एक साइकिल है। आपकी मर्ज़ी है, आप शाम में लगाइए, आपकी मर्ज़ी है 28 दिन के लिए लगाइए, 14 दिन के लगाइए। ना पहले जो लगा उसका क्या फ़ायदा हुआ वो हमें पता है, ना अब जो लगा उसका क्या फ़ायदा होगा वो हमें पता है। जो पहले नहीं लगा उसका क्या नुकसान हुआ वो हमें नहीं पता, जो अब नहीं लगेगा उसका क्या नुकसान होगा वो हमें नहीं पता है। हम जो साबित कर रहे हैं कि हम आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहे हैं, आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहुत सारी चीज़ें और ज़रूरी हैं, इवन हेल्थ केयर सिस्टम के लिए। तो आप ज़रा ये रिस्क तो निकाल लीजिए कि कितना रेसिडुअल रिस्क है, कितना ख़तरा काबिल बर्दाश्त है, कितना ख़तरा इसके साथ पेवस्ता है, कितने ख़तरे के सबूत मौजूद हैं, कितने ख़तरे के शवाहिद हम देख सकते हैं। ये सब कुछ नाकाबिल पैमाइश है और जो नाकाबिल पैमाइश बातें हैं वो बातें ऐसी हैं जैसे शहर की सड़कों पे लोग
घूमते फिरते हुए गुफ्तगू करें, बग़ैर इल्म के गुफ्तगू करें, ये इतनी बातें हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि आखिर किन बुनियादों पर जो डाटा लोगों को शेयर किया जाता है, जो रिपोर्ट शेयर की जाती है, जो बताया जाता है, जो टेस्टिंग का अमल इस वक्त हम पाकिस्तान में देख रहे हैं या जो स्क्रीन्स पर हमें वहाँ टेलीविज़न स्क्रीन्स पर नज़र आता है, किन बुनियादों पर आखिर ये जो मस्बत केसेस हैं इसकी तादाद में इजाफा रिकॉर्ड किया जाता है? कौन से वो तरीक़ाकार हैं टेस्ट करने के कि जिसकी वजह से जो पॉजिटिव केसेस हैं उसकी शरह में इजाफा हो रहा है? देखें, ये एक इस तरह से है कि मैं अपने हाथ में, अपनी मुट्ठी में मक्खी को बंद कर लूँ और आपसे पूछूं कि मक्खी ज़िंदा है या मुर्दा है, और मैं ये साबित करना चाहूँ कि जो आप कह रही हैं वो गलत है, तो बातें तो आपकी मुट्ठी में है ना। जिस तरह चाहें आप आदाद शुमार पेश करें। PCR टेस्ट के बानी ने, जिसको नोबेल प्राइज़ मिला था, अकेला उसने कहा था कि PCR को इस्तेमाल नहीं करना डायग्नोसिस करने में ये मिसलीड कर सकता है। आप जितनी साइकिल का PCR इस्तेमाल कर रहे हैं वो मिसलीड कर रहा है। आप ज़बरदस्ती टेस्ट कर रहे हैं, उसमें मुर्दा वायरल पार्टिकल मौजूद की पॉजिटिविटी आ रही है, वो मिसलीड कर रही है। फिर झूठा पॉजिटिव कितना है वो आप नहीं देख सक रहे, सच्चा पॉजिटिव वाकई नुकसान पहुंचाएगा वो आपको नहीं पता है। हर पॉजिटिव केस तो नहीं है, हर केस मौत तो नहीं पहुंचाएगी। अच्छा, क्या ये मुमकिन है कि हम जिससे कोविड निकालना चाहें अपने PCR टेस्ट से, क्या वो बच सकता है? क्या हम कई साइकिल चला के कोविड को पॉजिटिव नहीं कह सकते? ये PCR चलाने वाले जानते हैं कि जिससे हम पॉजिटिव करना चाहें हम उसको पॉजिटिव कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, हुकूमती इक़दामात के हवाले से आवाम का जो एतमाद मजरू हुआ है, क्योंकि हमने देखा कि जब से कोविड-19 यानी कि दिसंबर 2019 के बाद से सूरत हाल 2020 में रही, 2021 तकरीबन आधा हो चुका है, इस वक्त तक तब्दीली आ रही है। कभी कुछ बताया जाता है, कभी कुछ और रिपोर्ट पेश की जाती है। तो अब हम जो देख रहे हैं कि जो हालात हैं पाकिस्तान के, इस हवाले से हुकूमती इक़दामात जो हैं आवाम के लिए, उसमें लोग जो हैं वो एतमाद नहीं कर पा रहे हैं हुकूमती बयानात पे, उनकी स्टेटमेंट पे। तो किस तरह से उनका ये एतमाद बहाल किया जा सकता है? देखिए, आवाम का एतमाद बहाल करने के लिए हमें सर तोड़ कोशिश करनी पड़ेगी। क्यों आवाम, अब तो आप देखती हैं ना, सब्ज़ी वाला भी हम पे हंसता है, साइंस के ऊपर सब्ज़ी वाले भी हंस रहे हैं। मसला सिर्फ इतना सा है कि इतना आवाम गुमराह किया जा चुका है, आवाम को इतना उसको तसव्वुर में डाल दिया जा चुका है कि बाद दफ़ा सच कहते हुए मुझे डर लगता है कि वो ज़्यादा डिट्रैक्ट ना कर दें। तो सच भी मुझे बहुत एहतियात से कहना है कि सच का नुकसान ज़्यादा ना हो जाए, क्योंकि आवाम के पास ये बेहतर रास्ता है कि वो घर पे बैठे बीमार लोगों से ना मिले, दूर दूर रहे। लेकिन कब तक? उस वक्त तक जब तक वैक्सीन दस्तियाब ना हो, उस वक्त तक जब तक दवा ना आए। तो हमने तो पहले भी कहा था कि जब कोविड फैल रहा है, हमसे मुराद साइंस के लोगों ने, कि फ्लैटन द कर्व, क्योंकि हमारे अस्पताल में इतनी सलाहियत मौजूद नहीं है जितना हम अंदेशा लगा रहे हैं, जितना हम तखमीना लगा रहे हैं लोगों के बीमार होने का। तो हमने कहा घर बैठ जाइए, लोगों से ना मिलिए, मास्क लगा लीजिए, हाथ धोना शुरू कर दीजिए, दूर दूर रहिए। क्यों कहा था हमने? ताकि हम हमारे अस्पताल पे एकदम वो ना बढ़ जाए, दबाव ना बढ़ जाए। कभी भी किसी ने ये नहीं कहा था कि वायरस को हम रोक सकेंगे। वायरस, अगर आप इंसान हैं, ये वायरस लामोहला आप तक पहुँचेगा। तो हम सिर्फ पहुँचने के टाइम को लंबा कर रहे थे ताकि उस तक वैक्सीन आ जाए। अब वैक्सीन आ चुकी है, दुनिया में इसके फ़वाइद नज़र आ रहे हैं, सारा काम वैक्सीन को आवाम तक पहुँचाने के लिए किया जाए। और वो तमाशे जो सिर्फ तमाशे हैं, उन तमाशों को समझा जाए, क्योंकि अब तो आपके पास हकीकी यानी कि एक्सपीरियंस आ चुका है, रियल टाइम आपके पास डाटा आ चुका है, आपके पास ग्राउंड रियलिटी आपको नज़र आती है, रियल टाइम एविडेंसेस आप देख रहे हैं। तो अपने फ़ैसलों को सही मानों में आवाम के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जाए। डॉक्टर साहब, ये मुझे बताएं कि पाकिस्तान में जो हालात हैं, क्या इसके हमसाया मुल्क भारत की वजह से ख़तरनाक बताए जा रहे हैं, या जो तासुर दिया जा रहा है कि जो भारत के हालात हैं, अगर यहाँ एहतियात नहीं की गई और उन हालात को मद्देनज़र नहीं रखा गया, वो तमाम तर हिफाजती इक़दामात नहीं किए गए जो भारत ने नहीं किए, तो क्या महज डराया जा रहा है आवाम को, या वाकई हालात बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं इस वक्त पाकिस्तान के? देखिए, एहतियात करने में और डराने में बड़ा फ़र्क है। डराने में और धमकाने में बड़ा फ़र्क है। आप एहतियात के नाम पर धमकाएं ना लोगों को। आवाम बहुत समझदार है, उसे बता दें कि ये पानी का ख़तरा है या ये तेज़ाब का ख़तरा है, तो आवाम तेज़ाब के ख़तरे को हाथ नहीं लगाएगी। मसला ये रहा कि हमने आवाम को गुमराह किया और ये भी बताया कि हम जहालत से बातें कर रहे हैं। आपकी जहालत की बातें आवाम देखती रही। आपने लोगों को, याद होगा, हमने लोगों को इस बात का अवार्ड दे दिया कि इन्होंने कोरोना को बहुत मौसर तरीके से रोका। किसी को इस बात का अवार्ड दिया कि उसने कोरोना का इलाज किया। हमने अवार्ड दिए, अखबारात के अंदर तस्वीरें छपवाई। कहाँ हैं वो लोग जिन्हें अवार्ड मिले और जिन्होंने अवार्ड दिए? हमने बहुत गुमराह किया अपनी आवाम को। तो मेरा ख्याल है कि हमें इस गुमराही करने के रवैये से सीखना पड़ेगा। जब शुरू में हमने लोगों से कहा कि आप घरों पे बैठे हैं, हमने लॉकडाउन किया, दुनिया को फॉलो किया, वो इब्तदाई वक्त था, उस वक्त सही था। मालूमात हमें मौजूद नहीं थी, हमें नहीं पता था कि सामने घूमने वाला शेर है, कि वो हाथी है, कि वो कुत्ता है, कि वो बकरी है।
اب تو ہمیں اندازہ ہو گیا کہ یہ بکری ہے، اس کے اوپر دانت کتنے ہیں، یا یہ شیر ہے وہ کتنا خطرناک ہے، ہمیں اندازہ ہو چکا ہے. تو جو اندازہ ہوا ہے اس کے لیے جو ہمارے پاس ثبوت جمع ہوئے ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے اچھے فیصلے کریں، سائنسی فیصلے کریں، لاجیکل باتیں کریں اور ان باتوں کو اپنے دلائل سے جوڑیں. اوکے، ایک بریک لیں گے سر. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آپ سے کچھ مزید پاکستان میں کرونا اور لاک ڈاؤن کے حوالے سے گفتگو کریں گے اور اصل سچویشن جاننا چاہیں گے. ایک مختصر سے وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. گاڑی خراب ہو گئی ہے تو ہرگز پریشان نہ ہو، یہاں وہاں کہیں نہ جائیں. سابو آٹوموٹیو ریپیئر پر تشریف لائیں اور اپنی گاڑی کی مکمل انسپیکشن کروائیں. انجن میں خرابی ہو یا ہو سسپینشن کا مسئلہ، ویل بیلنسنگ کرانی ہو یا پھر الائنمنٹ، ہر کام معیاری اور مکمل تسلی کے ساتھ کروائیں. سابو آٹوموٹیو ریپیئر ورکشاپ میں اپنی گاڑی کی نیو یارک اسٹیٹ انسپیکشن بھی کروائیں. 1259 میکڈونلڈ ایونیو، بروکلن، نیو یارک. 718-377-2323. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام سوشل ریویو میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. فارماسسٹ ڈاکٹر عبید علی ہمارے ساتھ آج کے اس پروگرام میں موجود ہیں اور ہم جنوبی ایشیا بالخصوص پاکستان میں کرونا اور لاک ڈاؤن کی صورتحال کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ مجھے بتائیں کہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ہونے والی جو بات چیت ہے یا جو حکومتی بیانات ہیں یا جس طرح سے لوگوں کو ایک خوف میں مبتلا کیا جا رہا ہے، آپ کی ان تمام تر چیزوں کو اگر درست مان لیا جاتا ہے اور یقین کر کے آپ کی اس بات کو ہم ٹھیک سمجھ لیتے ہیں، تو مجھے بتائیں کہ جو ڈیتھ ریشو ہے، جو لوگوں کی اموات میں اضافہ بتایا جاتا ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں؟ مرنے والوں میں یقیناً کرونا مثبت ہو سکتا ہے، لیکن سارے مرنے والوں کو یہ کہہ دینا کہ سب کرونا سے مرے ہیں تو یہ بات صحیح نہیں ہے. آپ اپنے دائیں بائیں آپ ڈیٹا دیکھیں گے تو آپ اندازہ ہوگا ایک ہی گھر میں 2 لوگوں کو کرونا ہوا، ایک کو نقصان پہنچا، ایک کو نقصان نہیں پہنچا. ایک کو کرونا ہوا، دوسرے ساتھ رہنے والے کو کرونا نہیں ہوا. تو ہمیں یہ نہیں پتا کہ جب ایک گھر میں 2 آدمی رہ رہے تھے تو ایک کو ہوا دوسرے کو کیوں نہیں ہوا، یا 2 کو ہوا ایک کو بہت نقصان پہنچ گیا ایک کو نقصان کیوں نہیں پہنچا. جب تک ان سوالات کے جوابات ہمیں نہیں ملیں گے یہ کہنا بالکل مناسب نہیں ہوگا کہ سب لوگوں کو کرونا سے انتقال ہوا. دیکھیے، اگر کسی کے گھر میں کسی ماں کو یہ اچانک خبر ملے کہ اس کے 2 بچوں کا انتقال ہوا ہے تو ہو سکتا ہے کہ ماں کا انتقال ہو جائے. ماں کو کسی نے گولی نہیں ماری، ماں کو کسی نے ہٹ نہیں کیا، یہ ماں کا برین سسٹم تھا، نروس سسٹم تھا جو بریک ڈاؤن ہو گیا. تو آپ جب لوگوں کو ڈپریشن میں ڈال دیں گے تو ڈپریشن بہت ساری بیماریوں کے ساتھ لیتھل ایفیکٹ دیا کرتی ہے، ٹاکسک اثرات نظر آیا کرتے ہیں اور انتقال تک خبر آیا کرتی ہے. میرا خیال ہے کہ مرنے والوں میں کووڈ مثبت پانا اور کووڈ سے مرنا 2 مختلف چیزیں تھیں. ہم نے بہت ساری بیماریوں کا علاج روک دیا. آپ دیکھ لیجیے آج بھی بہت سارے اسپتالوں میں ریگولر آپریشن بند ہیں. تو جو ریگولر آپریشن بند ہیں، جو ریگولر OPD بند ہیں، وہ جو مریض جو صحت یاب ہو سکتے تھے وہ مریض تو بیماری تک نہیں پہنچ پا رہے اپنے مسیحا تک. تو وہ مریض اگر انتقال کر جاتے ہیں تو اس کو بھی آپ کووڈ میں ڈال دیتے ہیں. جو ہراسمنٹ آپ نے پھیلائی ہوئی ہے اس کے نتیجے میں جو آپ دوائیں استعمال کر رہے تھے، آپ کو یاد ہوگا شہر میں بہت ساری دوائیں شارٹ ہو گئی تھیں، مارکیٹ میں ڈرائی ہو گئی تھیں، کیونکہ بھئی کہا تھا ٹرمپ صاحب نے کلوروکوئن دے دیجئے، کسی نے کہا ریمڈیسیویر دے دیجئے، کسی نے کہا جی ایکٹھیمرا دے دیجئے. جو دواؤں کے نام آتے رہے آپ سب وہ دوائیں لگاتے رہے. تو دواؤں کے سائیڈ ایفیکٹ بھی ہیں، دواؤں کے ایڈورس ایفیکٹ بھی ہیں. بھرپور لوگوں نے ایزیتھرومائسن استعمال کیا. اب ایزیتھرومائسن کا جو سائیڈ ایفیکٹ تھا، جو کمبینیشن پروڈکٹ لینے کے بعد جو اس کا لیتھل ٹاکسک ایفیکٹس آئے ہوں گے سامنے، وہ تمام نے فیس کیے ہوں گے. لیکن یہ سب مرنے والوں کو آپ نے کہا کہ کووڈ سے مر گئے. یعنی کہ جنگ ہوئی تو جنگ میں ہر آدمی گولی سے نہیں مرا ہے، کچھ بھوک سے مر گیا ہے، کچھ ہف سے مر گیا ہے، کچھ گھر میں کھانا نہ ملنے سے مر گیا ہے، کچھ دھوئیں سے مر گیا ہے. تو سب کو کووڈ کہنا مناسب نہیں ہوگا جب تک ہم یہ بات ثابت نہ کر دیں کہ مرنے کی وجوہات کووڈ سے ملتی ہیں اور کووڈ سے ہی آدمی مرا ہے. ڈاکٹر صاحب، ویکسینیشن کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا ویکسین کے بعد آپ کا نہیں یہ خیال کہ کرونا کیسز کی جو شرح میں اضافہ بتایا جا رہا ہے اس میں کمی ہونی چاہیے تھی؟ دیکھیے، ویکسین لگنے کے بعد جو ڈیتھ ریٹ ہے دنیا بھر میں سگنیفیکنٹلی کم نظر آ رہا ہے.
اچھا ویکسین لگنے سے دنیا میں کوئی سگنیفیکنٹ نقصان نظر نہیں آ رہا، تو یہ کہنا تو اب بہت آسان ہو گیا ہے، گو کہ سائنٹیفک جوڑنے کے لیے بہت لمبی آپ سے طویل بحث کرنی ہوگی کہ یہ ویکسین سیف ہے، یہ ویکسین افیکٹو ہے یا نہیں ہے، وہ نظر آ رہا ہے نا آپ کے سامنے۔ طاقتور ملک امریکہ، طاقتور ملک چائنا تقریباً کھلا ہوا ہے نا ویکسین لگنے کے بعد۔ تو میں سمجھتا ہوں ویکسین بہت مؤثر اپنا کردار ادا کر رہا ہے، اور ویکسین لگنے کا جو رویہ ہے وہ آپ دیکھ لیجئے پاکستان میں بھی جو اس طرح ڈیتھ ریٹ بڑھا ہوا تھا وہ ڈیتھ ریٹ اپنا ہی ہے۔ اچھا پاکستان کی عوام کا جب ہم بات کرتے ہیں تو پاکستان کی عوام کا اس وقت ویکسین کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیونکہ بہت سارے ہم نے سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح کے ویڈیو کلپس دیکھے ہوئے ہیں جس میں ویکسین کو لے کر لوگ جو ہے وہ مختلف کنفیوژنز کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں لوگوں میں، اور شاید اس خوف میں مبتلا ہو کر لوگ ویکسین بھی نہیں لگوانے جا رہے۔ تو کیا رائے عوام کی مجموعی طور پر اس ویکسین کے بارے میں پائی جاتی ہے؟ دیکھیں عوام بنیادی طور پر زندہ رہنے پہ تلی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، عوام خوف میں مبتلا رہنا خوش محسوس کرتی ہے، تو چونکہ ایک بہت بڑا خلا ہم نے چھوڑ دیا، ہم سے مراد اہم لوگوں نے، میڈیسن کے لوگوں نے، فارمیسی کے لوگوں نے، بایولوجیکل سائنسز کے لوگوں نے اور سرکاری لوگوں نے، کہ آپ عوام کو لمحہ بلمحہ سائنسی رویے سے آگاہ رکھتے، عوام کو سمجھاتے، تو اتنا بڑا یہ جو ہم نے ڈیولپ کیا ہے ویکسین کے اپوزٹ لوگوں کا برتاؤ اور لوگوں کی سوچ کو جو ہم نے پہاڑ بنا دیا ہے، یہ بڑا تکلیف دہ ہے۔ ویکسین اس دنیا میں اس کا ایک خاطر خواہ رول موجود ہے۔ پہلے لوگ پلیگ سے مر جایا کرتے تھے، لوگ اسمال پاکس سے مر جایا کرتے تھے، ڈپتھیریا سے، ٹیٹنس سے، ٹیوبرکلوسس سے، یہ سب کس نے بچایا؟ یہ ویکسین ہے جو لوگوں کو صحت یافتہ کر رہا ہے۔ تو ویکسین کا جو فائدہ ہے اس کو لوگوں سے دور نہ کیا جائے، عوام کو سمجھایا جائے ویکسین کیا ہوتی ہے، کیسے کام کرتی ہے، یہ ویکسین کیسے مؤثر ہے اور کتنا ضروری ہے ہمیں ویکسین لگانے سے کیا کیا متوقع نقصانات ہیں، کیا واقعی نقصانات جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے ہیں، کیا فوائد نظر آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے ہیں، یہ ساری باتیں عوام کو سمجھانے کی ضرورت ہے، اور عوام کو بھرپور طریقے سے سائنس کو اس انداز سے سمجھایا جائے کہ ہماری جو بوڑھی دادی ہیں وہ بھی بات سمجھ لیں، پھر ہم جا کے آسان ہوگا عوام سے آئندہ کے لیے کسی آنے والے طوفان سے بچنے کا مؤثر طریقہ اپنانے کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب لاک ڈاؤن کے دوران جو ٹائمنگ کی بالخصوص ایک پابندی ہے، یعنی 6 بجے تک تمام تر کاروباری مراکز بند کرنے کے احکامات ہیں، چند ایک مخصوص چیزوں کی، بیکری آئٹمز کی، میڈیکل سٹورز کی اور پیٹرول پمپس کی، ان تمام تر چیزوں کی جو ہے وہ اجازت دی گئی ہے، لیکن جو یہ ٹائمنگز فکس کیے گئے ہیں تو کیا کرونا کے پاکستان میں کوئی اوقات کار ہیں؟ کیونکہ ہم نے یہاں امریکہ میں جب لاک ڈاؤن دیکھا، ہم نے جب برطانیہ میں، ہم نے اور یورپین کنٹریز میں دیکھا تو مکمل طور پر سب چیزیں بند تھیں علاوہ گروسری سٹورز یا میڈیکل سٹورز کے، لیکن کوئی ٹائمنگز نہیں تھے کہ 6 بجے کے بعد کرونا آ جائے گا، 8 بجے کے بعد کرونا نہیں ہوگا، صبح میں نہیں ہوگا، رات میں ہوگا۔ یہ جو اوقات کار طے کیے گئے ہیں یہ کس حساب سے ٹائمنگز رکھے گئے ہیں؟ دیکھیں میں تو صاف صاف کہوں گا کہ یہ جو دنیا میں لاک ڈاؤن کیا گیا تو ان کے لیڈرز عوام کے سامنے بیٹھا کرتے تھے، سائنسدان کے سامنے بیٹھا کرتے تھے، ڈیلی نیو یارک کا گورنر پریس کانفرنس کرتا تھا۔ ہم نے بھی وہی رویہ اپنایا، ہم نے بھی وہی ڈیٹا لے کر شروع ہو گئے گفتگو کرنا، لیکن ہم نے جواب دینے سے گریز کیا۔ کیا ہمارے جو اتھارٹی ہے وہ ٹی وی پر آ کر جواب دے سکتے ہیں تمام لوگوں کو سوالات کے؟ ہم نے لاک ڈاؤن کو ایک ٹول کے طور پہ استعمال کیا، عوام کو ہراس کرنے کے لیے، اپنی حکمرانی کو ثابت کرنے کے لیے اور تصحیح کرنے کے لیے۔ لاک ڈاؤن کا جو رویہ تھا وہ اب بہت پرانا ہو چکا ہے اور اس نے کوئی خاطر خواہ رول پلے نہیں کیا۔ رول جو پلے کیا وہ کیا میں سمجھتا ہوں جس کے سائنسی ثبوت موجود ہیں، وہ لوگوں کے آپس میں نہ ملنے نے، لوگ دور رہے، ہاتھ دھوتے رہے، نزلہ زکام کے مریضوں سے دور رہے، اس نے پھیلنے سے روکا۔ لیکن لاک ڈاؤن جو ہے مطلب سڑکوں کو بند کرنے سے شاید کوئی فائدہ نہیں پہنچ سکتا۔ اچھا مجھے بتائیں کہ جب ہم دیگر ممالک کی بات کر رہے ہیں اور مختلف چیزوں میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جی پاکستان اگر ٹیسٹنگ کو لے کر چل رہا ہے تو اس نے امریکہ کو یا یورپ کو فالو کیا، اس نے اگر ٹریٹمنٹ کی بات کی ہے تو اس نے میڈیسنز وہ استعمال کرنا شروع کی جو امریکہ یورپ میں لوگوں کو ٹریٹ کی جا رہا تھا، جس ذریعے سے مختلف چیزوں میں فالو کیا جاتا رہا ہے پاکستان کی جانب سے امریکہ کو یا یورپین کنٹریز کو۔ تو کیا پاکستان میں لاک ڈاؤن کے دوران جو لوگوں کو ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے، کیا اس چیز میں بھی کسی قسم کے کوئی اقدامات فالو کیے گئے ہیں؟ کیونکہ یہاں امریکہ میں تو باقاعدہ طور پر ریلیف پروگرام لوگوں کو دیے گئے تھے، اس کے علاوہ اور مختلف طریقہ کار سے لوگوں کی مدد کی جا رہی تھی۔ پاکستان میں لاک ڈاؤن کے دوران لوگوں کی مدد کا کیا طریقہ ہے؟ نہیں، ہم نے تو ہر بری چیز فالو کر لی ہے، جس کا نقصان مستند ہو وہ ہم نے فالو کر لیا ہے۔ ہم نے اندھا دھند اعتماد کیا دنیا کے اوپر، ہمارے پاس اپنا تجربہ کار لوگ بھی موجود تھے، ذہانت بھی موجود تھی، آپ کے پاس دانش مندی بھی موجود تھی، آپ کے پاس علم بھی موجود تھا، آپ کے پاس اعداد و شمار بھی موجود تھے۔ آپ فیصلہ کرتے ہیں نا بھائی
کیونکہ آپ نے دیکھا کہ جو کچھ دنیا میں کہا گیا تھا، دنیا نے پہلے کہا کلوروکوئن استعمال کر لیجئے، آپ بھی لگ گئے کلوروکوئن کی طرف. دنیا نے کہا ڈیکزامیتھاسون استعمال کر لیجئے، آپ بھی لگ گئے. دنیا نے کہا ایکٹیمبرا استعمال کر لیجئے، آپ نے بھی کرنا شروع کر دیا. دنیا نے کہا ایزیتھرومائسن، آپ نے بھی شروع کر دیا. دنیا نے کہا وہ ریمڈیسیویر، آپ نے بھی ریمڈیسیویر. دنیا نے کہا مونوکلونل اینٹی باڈیز، آپ نے بھی مونوکلونل اینٹی باڈیز. آپ دیکھیے دنیا بدترین طریقے سے فیل ہوئی کہ دنیا کے جو لوگ تھے وہ بھی خلاؤں میں باتیں کر رہے تھے. سائنس خلا میں بات نہیں کرتی، سائنس کو بدنام نہ کیا جائے. سائنس ٹھوس شواہد اور وہ شواہد جو قابل ویلیڈیٹ ہو سکیں، جن کا ایویڈنس مل سکے، اس پر نقطوں کو جوڑا کرتی ہے. تو اگر ہم نے فالو کرنا تھا تو ہم لاجیکل باتوں کو فالو کرتے، ہم نے ان لاجیکل باتوں کو زیادہ فالو کرنا شروع کر دیا. اب بھی جو ہمارا رویہ ہے وہ سائنس سے بہت دور ہے، اور دنیا اس رویے سے نہیں سوچتی کہ شام 8 بجے بند کر دیں اور 5 بجے بند کر دیں. پھر وہ دنیا اس سے نہیں سوچتی کہ اسکول بند کر دیں اور جو ہے وہ آفس کھلا رکھیں. یہ سب غیر مناسب رویہ ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ عوام اس بارے میں جو ہے وہ کتنا عمل درآمد کرتی نظر آ رہی ہے؟ جو لاک ڈاؤن کے دوران حکومتی احکامات پر یہ کہا گیا ہے کہ مکمل اور سختی سے عمل کروایا جائے گا، اور اگر نہیں کر رہی تو پھر کیا طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں، اگر آپ بچے سے کہیں گے نا کہ یہ مٹھائی ہے اور اس کو چھوؤ گے تو جن بھوت آ جائے گا، تو بچہ ایک دن تو نہیں چھوئے گا، دوسری بار وہ کھائے گا اور اس کو جن بھوت نہیں آئے گا تو تیسری بار روزانہ کھائے گا. تو آپ نے اپنی عوام کو بچہ بنا دیا اور بچے کی طرح ڈرایا ہے، تو عوام تو مجھے نہیں لگتا کہ اس کو فالو کرے گی. اور اگر فالو کرے گی تو بائی فورس فالو کریں گے. جو آپ کہہ لیجیے کالونائزیشن ہوتی تھی نا، کہ کالونی کے طور پر ہنٹر مار کے لوگوں کو فالو کروایا جاتا تھا، وہ سب کر لیجیے، اس سب کا نتیجہ بہت جلد سامنے آ جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں، آخر میں ہمارے دیکھنے والوں کو بتا دیجئے کہ آخر حکومت پاکستان کو کیا طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے کہ جس سے پاکستان میں بھی کرونا کی افریت پر قابو پایا جا سکے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ سائنس کو شفاف کیجیے، سائنس کو حد سے بیجا میں مت رکھیے. آئیے گفتگو کیجیے، ٹھوس شواہد کے ساتھ گفتگو کیجیے. سائنس کے ان برانڈوں کو جنہوں نے ملک کو نقصان پہنچایا ان کو نکال کے پھینکیے. جو پیسے آپ نے خرچ کیے اس پر ایک نظر ثانی کیجیے. پیچھے مڑ کے دیکھیے کہ کیا کچھ آپ نے بلا فضول فیصلے کیے، اس بلا فضول فیصلے کے نقصانات کیا ہوئے. کیا آپ نے اچھے فیصلے کیے، اس کے فوائد کیا ہوئے. چیزوں کو سچائی کی بنیاد پہ جوڑیے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی رستہ نہیں رہا، ورنہ آنے والے دنوں میں تاریخ کی کتابوں میں ہم ایک عجوبی قوم کے طور پر سامنے آئیں گے. بہت شکریہ. ڈاکٹر عبید علی فارماسسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم کچھ بات چیت کر رہے تھے جنوبی ایشیائی ممالک اور پاکستان، یعنی کہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی میں لاک ڈاؤن کے بعد لگنے والی صورتحال کے حوالے سے موجودہ حالات کو عوام کس طرح سے دیکھتے ہیں، عوام کا کتنا اعتماد مجروح ہوا ہے، کتنا اعتماد بحال کرنے کی کوشش حکومت کر رہی ہے، ساتھ ساتھ جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگوں کو وہاں پریشانی کا سامنا ہے اس سے نمٹنے کے لیے کیا کچھ اقدامات کیے جا رہے ہیں. اس پر ہم نے آج کچھ بات چیت کی اور جو ہم نے کنکلوژن نکالا ہے تمام تر بات چیت کا، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان میں کرونا تو ضرور موجود ہے، اس کے خطرات بھی اپنی موجود ہیں، لیکن ویکسین کے بعد اتنا زیادہ سچویشن جو ہے وہ خطرناک نہیں ہے، اتنا زیادہ حالات خطرے سے دوچار نہیں ہیں جتنا پورٹرے کیے جا رہے ہیں، جتنا لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے، لوگوں کو خوف میں مبتلا کیا جا رہا ہے. اور وہاں کی حکومت یہ کیوں کر رہی ہے؟ کیوں حکومت سندھ یا حکومت پاکستان کی جانب سے لوگوں کو احتیاط کرنے کے بجائے ایک خوف میں مبتلا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ اس بارے میں بھی ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ جب آپ نے اپنی کوئی چیز سیل کرنی ہوتی ہے تو لوگوں کو اس خوف میں مبتلا کر کے اس ڈر کے کاروبار کو چمکانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو آج کے اس پروگرام کے لیے فی الحال اتنا ہی. اگلے ہفتے ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. پروگرام ٹیم کے ساتھ سمین نواز کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.